बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, इनको कौन नहीं जानता। सोशल मीडिया से बड़ी इन्होंने शोहरत पाई, कंट्रोवर्शियल बातें की, उलमा के हवाले से दीन के बारे में कई बातें इन्होंने कहीं और फिर पॉलिटिक्स पर भी बात करने लग गए। अब इन्होंने एक ऐसी बात की है इमरान खान साहब के हवाले से कि इस वक्त आग लगी हुई है। इन्होंने क्या कहा है और माजी में इमरान खान के बारे में क्या बातें करते थे, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ क्या कहते थे, इमरान खान के हक़ में क्या कहते थे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन अभी इन्होंने इमरान खान की ज़िंदगी के बारे में जो बात की है कि अगर इमरान खान जिंदा रहा, जेल से जिंदा बाहर आ गया, और ऐसे लग रहा है कि जैसे वो ख्वाहिश कर रहे हैं कि ऐसा ना हो कि वो जिंदा रहे या बाहर आए। आप इनके अंदाज से, गुफ्तगू से अंदाज़ा लगा लेंगे। और उसके बाद जो रद्दमल आ रहा है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा कि ये नहीं कि ये सिर्फ मैं कह रहा हूं, ये लोग भी ये बात कर रहे हैं कि ऐसे इंजीनियर साहब तो ये कर रहे हैं कि जैसे इमरान खान को जिंदा बाहर ही नहीं आना चाहिए, और कह रहे हैं कि जी आप मजबूरी समझें कि इमरान खान जिंदा बाहर आ गया तो फिर अदम इस्तेहकाम आ जाएगा मुल्क में, इस्तेहकाम हो ही नहीं सकता। अब सवाल ही पैदा होता है कि पहले कौन सा इस्तेहकाम है जब से वो जेल में है। लेकिन पहले सुनिए कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने क्या कहा है और उसके बाद इस पर क्या रद्दमल आ रहा है और माजी में क्या कहते थे। पहले सुनिए अभी जो इन्होंने बात की है, और वो जेल से बाहर आ, ये मैं आपको स्टार्ट से सुनवाता हूँ, ये सुनिए। जूझू गुजर है, अगर खान साहब जिंदा रहे और वो जेल से बाहर आ गए तो फिर इस मुल्क में स्टेबिलिटी वाली कोई चीज आपको नजर नहीं है। ये मैं आपको दोबारा सुनवाता हूँ, जरा सुनिएगा जी। तो दोबारा जरा सुनिएगा इंजीनियर साहब को। जूझू गुजर है, अगर खान साहब जिंदा रहे और वो जेल से बाहर आ गए तो फिर इस मुल्क में स्टेबिलिटी वाली कोई चीज आपको नजर नहीं आएगी। सीधी सी आपने सुन लिया, सीधी सी बात है। अगर इमरान खान साहब जिंदा रहे और जेल से बाहर आ गए तो इस मुल्क में स्टेबिलिटी नाम की कोई चीज नहीं रहेगी। ये आपने सुन लिया। और ये फौज को पता है, इसलिए वो अंदर है। और ये फौज को पता है इसलिए वो अंदर है, यानी ये खुद से फौज के तर्जुमान भी बन रहे हैं। उनकी कोई गारंटी दे, उनकी गारंटी तो कोई भी नहीं दे सकता। तावक्त ही उनकी कोई गारंटी दे, क्योंकि उनकी गारंटी तो कोई नहीं दे सकता। बात है क्योंकि उनकी जिंदगी यू टर्न से इबारत है, वो किसी एक बात पे भी कायम नहीं रहते। और उनकी गारंटी कोई नहीं दे सकता, इसलिए कि उनकी जिंदगी यू टर्न से इबारत है, कोई उनकी गारंटी नहीं दे सकता। मिर्जा साहब खुद कितने यू टर्नी हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूं। इसीलिए हमें उनकी मुसीबत तो नजर आती है, फौज की मजबूरी देखें। वो भी कहते हैं कि भाई इसको बाहर निकालें तो फिर आपको पता क्या करेगा, बाहर के मुल्क भेज दें तो क्या करेगा, ये अंदर बैठ के ये कुछ हो रहा है तो बाहर आगे क्या करेगा। कह रहे हैं जी इमरान खान की मजलूमियत तो आपको नजर आती है, मतलब ये कि मान रहे हैं कि इमरान खान मजलूम है, उसकी मजलूमियत नजर आती है, लेकिन आप मजबूरी भी समझें। और अभी जेल में बैठकर ये कुछ हो रहा है तो बाहर चला गया तो फिर क्या होगा, जबकि बात बार बार कही जा चुकी है कि इमरान खान को बाहर जाने की कई दफा ऑफर हुई, लेकिन कहते हैं बाहर जाए तो क्या करेगा, बाहर यहां पाकिस्तान में आ गया तो क्या हो जाएगा। इसके लिए भाई फिर काबे की छत पे खड़ा होना पड़ेगा इमरान खान को भी, नवाज शरीफ को भी, और चीफ जस्टिस को भी, और आर्मी चीफ को भी, और पब्लिकली अपने गुनाहों की माफी मांगनी होगी कि किसने कहाँ क्या क्या गलत किया, और गारंटी देनी होगी कि अब हम ऐसा नहीं करेंगे, फिर कोई आगे मामला चल सकता है। अदरवाइज तो मुझे तो नजर आ रहा है कि मामला कोई ज्यादा बेहतरी की तरफ इतनी आसानी से नहीं आएंगे। अब ये बात तसलसल से हो रही है कि जी कौमी सलामती के लिए अब खतरा है, तहरीक इंसाफ और इमरान खान, माजी में तमाम पॉलिटिकल लीडर्स के लिए कहा जाता रहा है। अब आखिर में क्या कह रहे हैं, आखिरी जुमले भी सुन लेते हैं। कोशिश हो रही है लेकिन इसमें काफी ज्यादा टाइम लगेगा। मैं इस वक्त मुल्क को, यानी एक पॉलिटिकल जो विक्टिमाइजेशन हो रही है, अगर साइड रखे ना, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से जी, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, जूझू गुजर रहा है, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं आखिरी इनके जुमले क्या है। शायद ये क्लिप यहाँ खत्म हो रहा है। यानी एक पॉलिटिकल जो विक्टिमाइजेशन हो रही है, इसको अगर साइड पे रखे ना, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये कि इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से सब बातें। अब सुनिए माजी में क्या कहते थे इमरान खान के बारे में। और शाम को जो 9 का खबरनामा जो रात का वो सारा उसके होता है। खान साहब एक दिन ना बोले तो 9 की खबरें सुनने को दिल नहीं करता। मैं आपको अपनी बात कर रहा हूँ। अच्छा, इमरान खान साहब ना हो, वो ना बोले तो 9 बजे की खबरें सुनने का दिल नहीं करता। इमरान खान के बगैर दिल नहीं लगता, उसकी बातें सुने बगैर। ये बातें माजी में करते रहे। और दूसरा, जब तक कोई मौलवी मेरे खिलाफ क्लिप ना बना ले, अच्छा, और ये कहते हैं जी खान साहब की आवाज पहुंची है ना, तो रीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी आवाज पहुंची। एक कन्वेंशनल सिस्टम, वो कह रहे हैं जी कन्वेंशनल सिस्टम को इमरान खान ने तोड़ दिया, मैंने तोड़ दिया। वो जिस तरह पॉलिटिकल क्लास को उसने हिला के रख दिया, सब तक उसकी आवाज़ सोशल मीडिया के जरिए पहुंची, हमने भी उसका इस्तेमाल किया। इमरान खान सोशल मीडिया पे छाया हुआ है, उसकी आवाज़ जिस तरह पहुंची है, जिस तरह उसने पॉलिटिकल क्लास को आउट क्लास कर दिया है, जिस तरह खानदान थे पॉलिटिक्स में उसको उसने उड़ा कर रख दिया, और 9 बजे की खबरें सुनने का दिल ही नहीं करता उसके बगैर। ये चंद बातें हैं जो मोहम्मद मिर्ज़ा इमरान खान के बारे में करते थे। फिर ये एस्टैब्लिशमेंट के बारे में भी बड़ी बातें करते रहे, लेकिन उसके बाद इन्होंने अब ये सबसे बड़ा यू टर्न लिया है। इस पर सईद बलोच, ये साफ़ी हैं, ये लिखते हैं
کہ عمران خان کی زندہ رہنے والی بات پر لمبا وقفہ لینا یعنی اس بات پر زور دے رہا ہے کہ کیسے کیسے لوگ اللہ نے بے نقاب کر دیے. اب سمجھ آتی ہے کہ ہر دور میں ملا حضرات حکمران ایلیٹ کے ساتھ کیوں اور کیسے مل جاتے تھے. یہ تو جناب سعید بلوچ صاحب نے کہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اور بھی سنیے یہ کیا کہتے ہیں. سعید بلوچ, ان کا تعارف بھی میں کروا دوں گا, صحافی ہیں. ذرائع کے مطابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے برطانوی ہائی کمشنر کو لکھے گئے خط کا اتنا سخت رد عمل آیا کہ وزیر اعظم آفس نے برطانوی ہائی کمشنر کا جوابی خط ہی دبا لیا. یعنی جو قاضی نے لکھا تھا خط, وہ ایسا اس کا رد عمل آیا برطانیہ کی طرف سے کہ وزیر اعظم ہاؤس نے وہ خط ہی دبا لیا ہے کہ چھوڑو جناب, اس پر بات ہی نہ کریں. اتنا سخت رد عمل تھا. ابھی تو امریکہ کی طرف سے بھی اور عالمی سطح پر بھی بڑا کچھ ہونے والا ہے, اس پر بھی کسی ویڈیو میں ہم تفصیل سے بات کریں گے, اس میں کچھ اشارے دوں گا. سعید بلوچ کون ہیں جی, جو یہ محمد مرزا صاحب کو باتیں بتا رہے ہیں کہ حقیقت کیا ہے. یہ جرنلسٹ ہیں, اسکرپٹ رائٹر ہیں, انٹرٹینر, ایجوکیشنسٹ, ایکس وائس پریزیڈنٹ آف پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ کی پریس ایسوسی ایشن کے وائس پریزیڈنٹ رہے ہیں. اچھا آگے آئیے. عبید بھٹی, یہ بھی صحافی ہیں. جب نواز شریف نااہل ہوئے اور کرپشن ریفرنس میں سزا پانے کے بعد ڈیل کر کے لندن گئے, وہاں سے جنرل باجوہ, فیض, عرفان اور دیگر کو سینگوں پر اٹھایا. یہاں ان کی بیٹی کی قیادت میں دن رات انتشار پھیلایا گیا, عدم استحکام پھیلایا. تب انجینئر مرزا نے ایسی کوئی باتیں کی تھیں, سوال پوچھنے کی جی, تب آپ کو یاد آیا تھا. اور لکھتے ہیں عمران خان کے خلاف فوج کی بھی تو مجبوری سمجھیں, انجینئر مرزا نے آج یہ کہہ ہی دیا. یہ شخص اپنے لاکھوں اسٹوڈنٹس کو حسینیت پڑھاتا رہا, یزیدیت کے خلاف سبق دیے. کچھ عرصہ قبل عمران خان کو ڈٹ جانے والا کہتا رہا اور جرنیلوں کو کعبے کی چھت پر چڑھا رہے تھے, آج فوج کی مجبوری بتا رہے ہیں. عبید بھٹی صاحب کون ہیں جنہوں نے یہ سب باتیں کی ہیں؟ یہ جناب جرنلسٹ ہیں, پبلک نیوز, GNN, 92 نیوز, ڈیلی خبریں, سوشل ایکٹیوسٹ, ہیومن رائٹس, سوشل پولیٹیکل کمنٹری, ان اداروں سے وابستہ رہے ہیں. احمد وڑائچ بڑے زبردست جرنلسٹ ہیں اور بڑے زبردست ریسرچر بھی ہیں. کہتے ہیں جیلم سے ایڈ ہاک ٹاؤٹ بھی بھرتی کیے گئے ہیں. اچھا, یہ طنز کیا ان پر, یہ جیلم سے ان کا چونکہ تعلق ہے تو وہ کہہ رہے ہیں جی جس طرح ججز بھرتی کیے گئے ہیں اس طرح یہ ٹاؤٹ بھرتی کیے گئے. بشیر چودھری, یہ بھی صحافی ہیں, لکھتے ہیں بجلی, میرے پاکستانیوں, بجلی کے نئے بل 25 جولائی کے بعد آئیں گے, کمر کس لو, کمیٹیاں ڈال لو اور ادھار مانگنے کی تیاری شروع کر دو. خبر یہ ہے کہ پچھلے مہینے کے بل آپ بھول جاؤ گے, تیار ہو. اللہ رحم کرے جناب. یہ صحافی میں اس لیے کوٹ کرتا ہوں کہ یہ اتھینٹک لوگ ہیں. اچھا, محمد اشفاق صاحب بڑے زبردست کورٹ رپورٹر, اگر ایڈ ہاک لگانے کے بعد انہوں نے بھی حق اور سچ کا ساتھ دیا تو پھر کیا ہوگا. اب یہ اشفاق صاحب کہہ رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ جو فیصلے آ رہے ہیں وہ حق سچ پر اب آ رہے ہیں. اجمل جامی کیا کہتے ہیں, حال ہی میں لاہور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ کے جسٹس بننے والے شہزاد علی خان پر دباؤ ہے کہ وہ استعفیٰ دے دیں. شہزاد صاحب جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تھے وہ گئے ہیں سپریم کورٹ اور ان کی بیٹی کا معاملہ نکالا گیا ہے, اب ان پر دباؤ ہے کہ استعفیٰ دے دیں. جن ایڈ ہاک ججز کو سپریم کورٹ میں پینڈنسی آف کیسز یعنی کیسز بہت زیادہ ہیں کے نام پر لایا جا رہا ہے کہ کیسز جلد نمٹائے جائیں, انہوں نے اپنے آخری پورے ایک سال میں صرف 8 سے 9 کیسز کا ہی فیصلہ کیا. ان کا ٹریک ریکارڈ تو اچھا نہیں ہے زیر التوا کیسز کو نمٹانے کے لیے. پھر کیا وجہ قوم کے ٹیکس کے پیسوں پر اتنے مہنگے ججز کو لایا جا رہا ہے؟ یہ پریشر ٹیکٹکس ہیں جی. اچھا, اس کے علاوہ جناب تحریک انصاف کے رہنما اور وکیل شعیب شاہین کہتے ہیں بات چیت کرنے کا ماحول انہوں نے چھوڑا ہی نہیں. سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ہمارے MNA صاحبزادہ امیر سلطان معظم خان جتوئی کو اٹھا لیا گیا, جمشید دستی کے گھر ظلم کیا گیا, رضوان احمد کو پکڑا ہوا ہے, اظہر مشوانی کے بھائیوں کو, ڈاکٹر شہباز گل کے بھائی کو اغوا کیا ہے. یہ بات یہ کہہ رہے ہیں. اب آ جائیے یہ ارشاد بھٹی صاحب, زبردست صحافی ہیں, آپ ان کو سنتے رہتے ہیں. پے در پہ عمران خان اور PTI کو ملتے ریلیف, گورننس پرفارمنس ناکامیوں اور PTI کے دن دگنی رات چوگنی ہوتی مقبولیت کی وجہ سے بلا شبہ PTI پر پابندی یا ایمرجنسی لگانے کی خواہش تو ہے, مگر اس وقت حکومت اپنے پیاروں کے ذریعے یہ افواہیں صرف پریشر ٹیکٹکس کے طور پر پھیلا رہی ہے تاکہ PTI, عدلیہ اور خاص طور پر PTI کو ریلیف دینے والے ججز بما نظر ثانی بینچ کو دباؤ میں لایا جا سکے. ورنہ سب کو معلوم ہے کہ PTI پر پابندی یا ایمرجنسی دونوں کا جہاں نہ کوئی فائدہ ہوگا وہاں الٹا نقصان ہوگا. وہاں سب کو معلوم کہ یہ ایک طرح سے خودکشی ہوگی, تو اس لیے باتیں کی جا رہی ہیں. احمد وڑائچ, دوبارہ میں ان کا حوالہ دے دوں, اور یہ آئے ہیں جناب انجینئر محمد علی مرزا کو بتانے کچھ حقیقتیں. تو کہتے ہیں تو جیل میں رکھ کر 1 سال سے کون سا استحکام آیا ہے؟ سرمایہ کاری تو 50 سال کم ترین سطح پر ہے, دہشت گردی ہے, لوگ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں, صنعت کار, کسان, مزدور, تنخواہ دار سمیت ہر طبقہ پریشان ہے. یہ استحکام ہے؟ تو کہ جی عمران خان باہر آ گیا تو استحکام, زندہ باہر آ گیا تو استحکام نہیں ہوگا, یعنی اس کو اندر ہی رکھو جب تک زندہ ہے, باہر نہ آنے دو. عبید بھٹی صحافی جن کا میں تعارف کروا چکا, 77 سال بعد نوبت یہ ہے. مذہبی مبلغ بتاتا ہے کہ یزیدیت مجبوری ہے, صحافی بتاتا ہے کہ یزیدیت قومی وفاد ہے.
दानिश्वर बताता है कि यजीदियत 20% तबके की बका के लिए नागुज़ीर है। सियासतदान बताता है कि 80% अवाम और इसके रहनुमा के खात्मे के लिए यजीदियत नागुज़ीर है, वरना हम कहाँ जाएँ। ये देखें, मजहबी हवालों से इन्होंने ये बातें की हैं। तो ये है जनाब सूरत हाल जो लोग बात कर रहे हैं, जो कुछ कहा जा रहा है और इंजीनियर साहब के हवाले से वो मैंने आपके सामने रख दिया है। अब आप ज़रूर इस पर बात कीजिए, आप क्या समझते हैं ये इंजीनियर साहब ने जो बातें कर दी हैं ये कितनी सही हैं, आप इससे कितने मुत्तफ़िक़ हैं कि खान साहब अगर जेल से बाहर आ गए ज़िंदा तो पता नहीं फिर मुल्क जो है उसमें इस्तेहकाम नहीं रह सकता। और क्या अब आप मुल्क में इस्तेहकाम फ़ील कर रहे हैं कि 2 साल से इमरान खान को दबाव में लाया गया है, 1 साल से उसको जेल में रखा हुआ है, तो कितनी बेहतरी आपने देखी है। ज़रूर इस बारे में आप अपनी राय के बारे में बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक कीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक भी करें ताकि हर वीडियो के बारे में आपको बर वक्त पता चल सके, और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।